बिजली 48 पैसे फी यूनिट महंगी होने का इम्कान। CPPA ने दिसंबर की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की दरख्वास्त नेपरा में जमा करा दी। कहा दिसंबर में 8 अरब 48 करोड़ 70 लाख यूनिट बिजली पैदा की गई। डिस्कोस को 8 अरब 20 करोड़ 80 लाख यूनिट बिजली फराहम की गई। बिजली की फी यूनिट लागत 9 रुपये 62 पैसे रही। नेपरा 29 जनवरी को समाप्त करेगी। खारान बलूचिस्तान में बैंक लूटने की कोशिश नाकाम। भारतीय हिमायत याफ्ता 12 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक भारतीय हिमायत याफ्ता 15 से 20 दहशतगर्दों ने खारान में बैंक्स और थाने को निशाना बनाया। दहशतगर्द पुलिस स्टेशन में यरगमाली सूरत हाल पैदा करने की कोशिश में थे, लेकिन बर वक्त कार्रवाई से पसवा हो गए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि अफगान तालिबान और TTP के गठजोड़ के ठोस सबूत हैं। दुश्मन उन्हें हर तरह के वसाइल फराहम कर रहा है। दहशतगर्दों को पाकिस्तान की सरहदों से उठाकर बहरे हिंद में डुबो देंगे। कौमी पैगाम अमन कमेटी के वफ़द से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा, दहशतगर्दी का नासूर दोबारा सर उठा रहा है। 2018 की तरह दहशतगर्दी का सर कुचल देंगे। कराची में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली महमूद खान अचकज़ई ने कहा, ये तहरीक हमने किसी की दुश्मनी में नहीं बनाई। पाकिस्तान की तमाम जमातें 5-6 निकात पर मुत्तफ़िक़ हों, आप दस्तखत कर दें, बानी PTI से मैं करा लूँगा। नवाज शरीफ से मुताल्लिक़ सवाल का जवाब असम्बली में दूंगा। वेनेज़ुएला में जो कुछ हुआ, पार्लियामेंट का इजलास बुलाएं। इलेक्शन कमीशन ने टैक्स गोशवारे जमा न कराने पर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के 28 अरकान की रुकनीत मुअत्तल कर दी। हर साल 31 दिसंबर तक सेनेटर्स और अरकान असम्बली पर गोशवारे जमा कराना लाजिम है। मुअत्तल अरकान में मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब 4 ख़वातीन अरकान भी शामिल। गोशवारे जमा कराने पर मुअत्तल अरकान की रुकनीत बहाल कर दी जाएगी। सिंध, पंजाब और KP के मुतादिद इलाकों में शदीद धुंध, परवाजें और ट्रैफिक मुतासर। मुतादिद मोटरवेज बंद। M1 पेशावर से रशकई और M2 लाहौर से चक्री तक बंद। M3 फैजपुर से समंदरी और M4 पिंडी भटिया से फैसलाबाद तक बंद। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 पर भी ट्रैफिक मुअत्तल। M14 दाऊद खेल से ईसा खेल तक बंद। गिलगित बल्तिस्तान के ज़िला अस्तूर में कई घंटों से शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी। शदीद बर्फबारी से कई बालाई इलाकों का ज़मीनी राबता मुनक़ता। निज़ाम ज़िंदगी मफलूज, लोग घरों में महसूर होकर रह गए। ज़िला दियाबर के बालाई इलाकों में भी वक्फे से बर्फबारी जारी। बल्तिस्तान डिवीज़न के चारों अजला स्कर्दू, खुरमंग, घांचे और शिगर के बालाई और नशेबी इलाकों में भी बर्फबारी। वादी नीलम के बालाई इलाकों और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी से मौसम मज़ीद सर्द हो गया। कराची में सर्दी की शिद्दत में कमी। 22 और 23 जून को कराची समेत सिंध भर में बारिश की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा में आज से बारिश, जबकि पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल एक बार फिर वापस ले लिया। नोटिफिकेशन में कहा, हुकूमत ने 10 जनवरी को इस्लामाबाद बल्दियाती हुकूमत तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी किया, जिसमें इस्लामाबाद में मकामी हुकूमत का ढांचा और इलेक्शंस का मोड तब्दील किया गया है। इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद में मकामी हुकूमतों के इलेक्शन का प्रोग्राम वापस लेता है। इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद में 15 फरवरी को बल्दियाती इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान किया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि सेहत की सहूलतें हर शहरी का बुनियादी हक हैं। हुकूमत अवाम को सेहत की सहूलतों का हक दहलीज पर फराहम कर रही है। सेहत कार्ड प्रोग्राम के इजरा की तकरीब से खिताब में कहा, सेहत कार्ड प्रोग्राम का आगाज़ 2016 में मियां नवाज शरीफ ने किया था। सेहत कार्ड प्रोग्राम सूबों में फैला और लाखों ख़ानदान मुस्तफ़ीद हुए। वज़ीर आज़म, सेहत कार्ड का इजरा अवामी फ़लाह के अज़म का तसलसल है। थर्ड पार्टी के ज़रिए प्रोग्राम में शफाफियत यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आज़म ने तकरीब में सेहत कार्ड तकसीम की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मलीर नदी पुल जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। तामीराती मयार पर कोई समझौता न करने का हुक्म। कहा, मलीर नदी पुल पर 65% काम हो चुका। पुल की तामीर में 2026 तक मुकम्मल की जाए। वज़ीर आला सिंध का रैम्स के लिए बजरी और एग्रीगेट बेस का स्टॉक फौरी यकीनी बनाने का भी हुक्म।
وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم کا ملیر ندی پر زیر تعمیر پل کا دورہ، پل کی تعمیراتی پیش رفت معیار کے تفصیلی جائزے کی رپورٹ وزیر اعلیٰ کو دی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کے فضائی حملوں میں حماس کے رہنما سمیت 10 فلسطینی شہید، حماس کے اسرائیلی حملے کی مذمت، کہا یہ کارروائی جنگ بندی معاہدے کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ گزشتہ اکتوبر سے نافذ جنگ بندی کے بعد سے اب تک 400 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے۔ اسرائیل نے غزہ کے نصف سے زائد علاقے میں عمارتیں مسمار کر کے لوگوں کو بے گھر کر دیا، جہاں اب 20 لاکھ سے زائد افراد عارضی پناہ گاہوں یا تباہ شدہ عمارتوں میں رہنے پر مجبور ہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق غزہ کے ملبے کا وزن اندازاً 6 کروڑ ٹن ہے۔ اگر اسے اٹھانا شروع کیا جائے تو یہ ملبہ اٹھانے میں 7 سال لگیں گے۔ یہ ملبہ بحری جہاز کے 3000 کنٹینرز کے برابر ہے۔ منیاپولس میں منگل کے روز فیڈرل ایجنٹس نے عالیہ رحمان نامی خاتون کو گاڑی سے کھینچ کر گھسیٹا۔ بنگلہ دیش سے تعلق رکھنے والی سافٹ ویئر انجینئر عالیہ رحمان نے امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں بتایا وہ اپنے علاج کے لیے برین انجری سینٹر جا رہی تھی۔ نقاب پوش ایجنٹس نے یہ بتانے کے باوجود کہ وہ ڈسیبل ہیں انہیں جانور کی طرح گاڑی سے کھینچ کر نکالا۔ عالیہ رحمان نے بتایا فیڈرل ایجنٹس کی حراست کے دوران انہوں نے ڈاکٹر سے معائنہ کرانے کی درخواست کی، لیکن انہیں حراستی مرکز پہنچا دیا گیا جہاں وہ بے ہوش ہو گئیں، پھر انہیں اسپتال پہنچایا گیا۔ عالیہ رحمان کے ساتھ یہ واقعہ اس جگہ سے صرف 2 بلاک دور ہے جہاں فیڈرل ایجنٹس نے رینیگیٹ کو قتل کیا تھا۔ وینزویلا کی اپوزیشن لیڈر مریا کورینا مچاڈو نے اپنا نوبیل امن انعام امریکی صدر ٹرمپ کو پیش کر دیا۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی صدر نوبیل امن انعام رکھنے کے خواہش مند ہیں۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں امریکی صدر نے مریا مچاڈو کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مریا نے ان کے کیے ہوئے کاموں پر اپنا امن نوبیل انعام انہیں پیش کیا۔ یہ باہمی احترام کا شاندار مظاہرہ ہے۔ آئی سی سی T20 ورلڈ کپ کی تیاری، امریکہ نے سری لنکا میں ٹریننگ کے لیے 18 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا۔ ٹیم میں بھارتی ویزوں کے منتظر پاکستانی پس منظر رکھنے والے علی خان، احسان عادل، محمد محسن اور شایان جہانگیر بھی شامل۔ انگلش کرکٹ ٹیم میں بھی پاکستانی بیک گراؤنڈ رکھنے والے اسپنر عادل رشید اور محمد ریحان کو بھارتی ویزے ملنے کا انتظار۔ رواں ہفتے ٹیم کے ہمراہ سری لنکا روانہ نہیں ہو سکیں گے۔ جاپان اور جنوبی کوریا کے درمیان ڈرم اسٹک ڈپلومیسی۔ جاپانی وزیر اعظم اور جنوبی کوریا کے صدر کی کے پاپ بینڈ کے گانوں کی دھنوں پر ڈرم پرفارمنس۔ دونوں رہنماؤں نے پرفارمنس کے بعد دستخط شدہ ڈرم اسٹک کا تبادلہ کیا۔ منفرد پرفارمنس کا اہتمام جنوبی کوریا کے صدر کے سرکاری دورہ جاپان کے اختتام پر کیا گیا۔ کراچی کے علاقے میٹرو ویل بھاوانی چالی میں پولیس مقابلہ، ایک ڈاکو ہلاک، ایک پولیس اہلکار شہید، فائرنگ سے ایک شخص زخمی۔ ناظم آباد النبھائی پارک کے قریب سے ملزم زخمی حالت میں گرفتار۔ اور کراچی ویسٹ واف میں ایک کنٹینر میں پھر آگ بھڑک اٹھی، آگ پر قابو پانے کی کوشش جاری۔ گزشتہ روز بھی کماڑی ویسٹ واف میں موجود کنٹینرز میں آگ لگ گئی تھی جسے بجھا دیا گیا تھا۔ آگ سے 20 کنٹینرز کو نقصان پہنچا جن میں الیکٹرانک آئٹمز، کیمیکل، کپڑا اور لیتھیم بیٹریز موجود تھیں۔